बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी मैंने एक वीडियो देखा व्हाट्सएप के अंदर। गुंटूर के चंद उलमा किराम और अइम्मा मसाजिद और ज़िम्मेदार हजरात जो है बैठ के प्रेस मीट कर रहे थे कि मीडिया के सामने बात कर रहे थे। इसी तरीक़े से 4 दिन पहले नेल्लूर के भी चंद उलमा किराम और दूसरे इलाके के उलमा किराम भी इसी किस्म का एक जो है वीडियो जमीयत उलमा हिंद के नाम से जो है वो एक वीडियो भेजा था। उसके ताल्लुक़ से भी मैं इससे पहले बात किया था। मेरा नाम आरिफ अली है, मैं शहर कदरी का रहने वाला हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा हिंद से मेरे ताल्लुक़ात हैं, दावत व तबलीग से भी मेरे ताल्लुक़ात हैं और समाजी मुसलमानों के मसाइल पर जो है कभी कभार मेरी ताकत के बक़दर मैं आवाज़ उठाता हूँ। अल्लाह के फ़ضل से जिसका जो है आवाम मेरा साथ देती है, अल्लाह मेरा साथ देता है। आज मैं जो है एक बात आप हजरात के सामने इससे पहले भी बताया था वॉइस मैसेज के ज़रिए से, आज वीडियो के ज़रिए से बात मैं आप हजरात के सामने वाज़े करना चाहता हूँ कि हमारे उलमा किराम अक्लमंदी और समझदारी से काम लें। आपको मोहब्बत है जगन मोहन रेड्डी साहब से और बाज़ उलमा को मोहब्बत है TDP से और बाज़ उलमा को मोहब्बत है कांग्रेस से और बाज़ बदबख्त बदनसीब उलमा को मोहब्बत है BJP और RSS से। आप अपनी मोहब्बत का इजहार और मुज़ाहिरा इनफिरादी तौर पे करें, इज्तिमाई शक्ल में मीडिया के सामने आके अल्लाह के लिए मत कीजिए। इसके नुकसानात का अंदेशा आपको नहीं है क्योंकि आपको सियासत से वक्फियत नहीं है, मुल्क के हालात से आपको पूरी तरीके से वक्फियत नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह सियासत से हमारे ताल्लुक़ात हैं और पूरे मुल्क के अंदर अकाबिरों के साथ उठना बैठना और आप हजरात की खिदमत में उनके जूते दुरुस्त करने की बरकत से अल्लाह ताला थोड़ी बहुत हमको शऊर दिया है, उसकी जानकारी दी है। हम जानते हैं कि आप हजरात अगर एक तरफ़ा होकर किसी पार्टी की तायीद करेंगे, जमात के नाम पे, जमीयत के नाम पे, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के नाम पे या किसी मुत्तहिदा मुस्लिम माज या जो है कोई जो है तंजीम के नाम पे आप हजरात तो जो है ऐलान कर देंगे मीडिया के सामने और जिसकी तायीद आप कर रहे हैं खुदा न खास्ता वो इख्तिदार में नहीं आ सके, वो हुकूमत बना नहीं सके, तो जिसकी मुखालिफत आप करें वो लोग आपके दुश्मन बन जाएंगे। सिर्फ़ आप इनफिरादी शख्सियाती दुश्मनी वो नहीं करेंगे, जिस प्लेटफार्म से आपने ऐलान किया है वो पूरे प्लेटफार्म और पूरे इदारे, पूरी जमात और पूरी मजलिस और पूरी तंजीम की वो मुखालिफत करेंगे और उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगी। आप हमारे रहबर हैं, आप हमारे रहनुमा हैं, अल्लाह ताला के नबी के वारिस हैं। अल उलमा वरसतुल अंबिया, आप अंबिया के वारिस हैं। लेकिन आप इस तरह खुल्ला मीडिया के सामने आके किसी एक पार्टी की तायीद करना और ये कहना कि ये पार्टी को अगर नहीं जिताएंगे तो हमारा ये होगा वो होगा, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। मेंबर पे खड़ के 2-2 घंटे अल्लाह के ज़ात से होने का यकीन दिलाने वाले आपके ज़बान से मखलूक के ताल्लुक़ से डर जो है अच्छा नहीं लगता। बक़ौल हज़रत क़ासिम नानोती रहमतुल्लाह अलैह के, हज़रत ने फरमाया ये मुल्क कभी बर्बाद नहीं होता और मुल्क कभी हमसे छीना नहीं जाता। जिसका मफ़हूम मैं कहता हूँ, हो सकता है मेरे जुमले और अल्फाज कुछ मिलते जुलते हो, मुश्तरका तौर पर हो, कि इस मुल्क को बनाने के लिए, मुल्क के आज़ादी के लिए नेक और अच्छे लोगों का खून बहा है, लिहाजा मुल्क को कभी जो है नुकसान नहीं होगा, आँच नहीं आएगी। तो हमारा मुल्क है, किसी की बाप की जागीर नहीं। हमारे बड़े और असलाफ ने गोरों से लड़ा मुल्क को आज़ाद दिलाने के लिए, आज़ादी के लिए, और हम लोगों को लड़ना है मुल्क के वफादार की शक्ल में चलने फिरने वाले गद्दार चोरों से मुकाबला करना है। लेकिन आप हजरात इस तरह खुल्ला किसी एक पार्टी की तायीद करेंगे, वो पार्टी इख्तिदार में नहीं आएगी तो दूसरी पार्टी जिसकी मुखालिफत करी वो हमारी दुश्मनी करेगी, हमसे जो है दुश्मनी करेगी, हमारे से हमको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी। लिहाजा इनफिरादी आप काम कर ले, मसाजिद और मदारिसों में काम कर ले, अपने मुताल्लिकीन को जो है इसकी तश्कील कर ले। इस तरह कहना बेवकूफ़ी है, नादानी है, नासमझी है, नाअहली है। अल्लाह के लिए थोड़ा तो एहतियात कीजिए। उम्मत आपकी इज़्ज़त करती है, जिसके वजह यह है कि आपके सीने में अल्लाह की कलाम है, आपके दिमाग के अंदर अहादीस है। लेकिन आज बाज़ार में उलमा के ताल्लुक़ से लोग क्या कहते हैं, हमें सुन के मेरे भाई आंसू भी बंद हो गए।
اتنی ذلیل اتنی بدترین باتیں آپ کے تعلق سے امت کہتی ہے۔ علماء کی مخالفت اور علماء سے دوری امت کی گمراہی ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ امت کب گمراہ ہوگی؟ علماء سے تعلق ٹوٹے گا تو امت گمراہ ہوگی، لیکن آپ کے اس عمل کے وجہ سے امت آپ سے کٹے گی۔ تیلگو دیشم کے مسلمان تم OCP کی تائید کرو گے کھلم کھلا تو وہ تمہارے دشمن بنیں گے، تمہارے خامیاں تلاش کریں گے، تم کو گالیاں دیں گی، اس کی آخرت برباد ہوگی اور تمہیں ذلیل ہونا پڑے گا۔ اور OCP کے تیلگو دیشم کی تائید کرنے والے علماء کی OCP کے مسلمان گالی دیں گے، غیر گالی دے رہے ہیں۔ میں اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ ایک سکھ بھائی نے مجھ سے کہا کہ بھائی جان ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہے سپا یعنی سماجوادی پارٹی کے ڈیاس پہ جو ہے یہ کوئی چند علماء اور ملا نظر آئیں گے، کانگریس کے ڈیاس پہ ملا نظر آئیں گے، اور جو ہے بہوجن سماج پارٹی کے ڈیاس پہ ملا نظر آئیں گے، عام آدمی پارٹی پہ ملا نظر آئیں گے، یہاں تک کہ بعض ملا BJP کے جو ہے ڈیاس پہ بھی جو ہے نظر آئیں گے، علماء نظر آئیں گے، لیکن ہم نے کہیں نہیں دیکھا کہ 10 پجاری یا 10 پادری یا 10 گرودوارہ کے سردار جی یا 10 جین کے جو ہے کوئی بڑے جو ہے کسی پولیٹیکل پارٹی کے ڈیاس میں نہیں جائیں گے، اور کوئی پریس میٹ رکھ کے یہ نہیں کہے گا کہ فلاں پارٹی کو دو ہم نے متحدہ طور پر طے کیا ہے، فلاں پارٹی کو دو ہم نے متحدہ طور پر طے کیا ہے۔ بڑی شرم کی بات ہے۔ آپ کہتے ہو کہ ہم گنٹور کے پورے ڈسٹرکٹ کے ذمہ دار ہیں، علماء ہیں، اور تم OCP کو دے دو، تھوڑی دیر کے بعد تیلگو دیشم کے کہیں گے کہ ہم گنٹور کے فلاں تنظیم کے علماء ہیں، ہم سب طے کر دیا ہے کہ پورے مسلمان TDP کو دے دو۔ تھوڑی دیر کے بعد اور کچھ تنظیم کے لوگ بیٹھ کے کہیں گے کہ ہم پورے جو ہے فلاں ڈسٹرکٹ کے پورے علماء ہیں، آپ سب کانگریس کو دے دو۔ میرے بھائی شرم کیجئے، اللہ سے ڈریے۔ 2019 اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ 2019 میں CAB کو CAA بنا دیا گیا ہے۔ اب جگن موہن ریڈی نہیں، ان کے والد صاحب راجشیکھر ریڈی بھی روک نہیں سکتے۔ NRC ہو چکا ہے، UCC کی پوری پریپریشن ہو چکی ہے، اور یہ ہے اسی طریقے سے وقف ایکٹ 1955 کے کینسلیشن کے تعلق سے پوری جو ہے ترتیب وہ لوگ بنا چکے ہیں۔ بس ان کو اس مرتبہ 24 میں اقتدار میں آنا ہے، حکومت بنانا ہے، اتنا کافی ہے۔ اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ مسلمان جو ہے متحد طور پر جو ہے مخالفت ان لوگوں کی کرے جو BJP سے براہ راست ملے ہو یا BJP کی جو ہے بلا واسطہ اس کی تائید کر رہے ہو۔ میں نے اس سے پہلے بھی بتایا کہ 2019 میں جس وقت الیکشن سے پہلے میں اور ہمارے امتیاز احمد صاحب RTA کے جو ایکس چیئرمین تھے، ریٹائرڈ جج تھے وائلپاڑ کے، وہ دونوں مل کر حضرت سے ملاقات کے لیے گئے تھے دلی، جمعیت کے دفتر میں تھے۔ اس کے بعد میں نے حضرت سے ملاقات کی، حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم سے حضرت سے ملاقات کی، اور صورتحال پورے آندھرا پردیش کا میں نے بتایا اس وقت، اور ملک کے حالات کے تعلق سے حضرت سے رائے مشورہ کیا۔ تو حضرت نے کہا کہ BJP کا جو ساتھ دیتا ہے، BJP کے ساتھ جو چلتا ہے، BJP کے ساتھ جو رہتا ہے، وہ ہمارا دشمن ہے، اور دستور کا دشمن ہے، ملک کا دشمن ہے۔ اور حضرت نے ایک بات یہ بھی بتایا کہ BJP کے غلطیوں کو، BJP کے خامیوں کو جو سن کر بھی چپ رہتا ہے، آواز اس کی مخالفت میں نہیں اٹھاتا، وہ بھی ہمارا دشمن ہے۔ آپ حضرات دانشمند ہو، آپ سمجھدار ہو، اہل علم حضرات ہو، آپ کو سوچنا چاہیے کہ اس وقت BJP سے ملا کون ہے، اور BJP کے ہر غلطی پہ ہاں میں ہاں کون ملا رہا ہے، اور اس کی غلطی پہ آواز کون نہیں اٹھا رہا ہے۔ اللہ کے لیے توبہ کریں، اور اللہ کے لیے ایسی کام کر کے امت کو جو ہے امت کو مصیبتوں میں مت ڈھکیلیے۔ آپ کی ہم عزت کرتے ہیں، آپ کے جوتے درست کرنا اجر سمجھتے ہیں، آپ سے مسافہ کرنا ہم لوگ ثواب سمجھتے ہیں، آپ ہمارے دکانوں مکانوں میں آ کے بیٹھ گئے تو ہم برکت سمجھتے ہیں، لیکن آپ ایسی حرکت کریں گے تو لوگ آپ کو مصلی سے ہٹائیں گے، ممبر پہ بیان کرنے دے دیں گے۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ میری باتیں اگر کسی کو ٹھیس پہنچائی ہے، علم اور علمی حضرات کے ادب کس سے ہٹ کر ہے، تو اللہ کے لیے مجھے معاف کیجیے، اور میں بھی اللہ سے توبہ کرتا ہوں، مجبوراً یہ ویڈیو چھوڑتا ہوں کیونکہ حالات سے میں واقف ہوں، باہر لوگ آپ کے تعلق سے کیا کہتے ہیں۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔